अल्लाह ताला ने इंसान को ज़मीन पर अपना खलीफा बनाया और उसके लिए हिदायत, फितरत, शूर और अक़ल के अनमोल तोहफ़े अता किए। इंसान को इल्म अता किया, दिल दिया जो हक़ को पहचानता है, और ज़मीर दिया जो बुराई पर टोकता है। लेकिन उसी के साथ एक ऐसा दुश्मन भी मुकर्रर कर दिया जो इंसान की पैदाइश के आगाज़ से ही इसके ताक़ब में लग गया। वो दुश्मन जो ना इंसान का दोस्त है, ना हमदर्द, ना खैरख्वाह। इसका मकसद सिर्फ़ एक है, इंसान को गुमराह करना, उसे अल्लाह से दूर करना, उसे जहन्नम की तरफ ले जाना। वो दुश्मन कोई और नहीं बल्कि शैतान है। शैतान की दुश्मनी इतनी पुरानी है कि जब इंसान की तख्लीक का आगाज़ हुआ तो इसकी नफ़रत और हसद ने उसे सजदा न करने पर मजबूर कर दिया। इसने कहा, मैं आदम से बेहतर हूँ, मुझे आग से पैदा किया गया और उसे मिट्टी से। इस गुरूर ने उसे रानदा दरगाह बना दिया। मगर वो इंसान के खिलाफ इंतकाम लेने पर उतर आया। इसने रब ज़ौल जलाल से मोहलत मांगी कि क़यामत तक उसे ज़िंदगी दी जाए ताकि वो आदम की औलाद को गुमराह करे, बहकाए, बगाड़े, वर्गलाए और इन्हीं जन्नत से दूर करे। अल्लाह ताला ने उसे मोहलत दी, मगर साथ ही इंसान को हिदायत भी अता की, अनबिया भेजे, किताबें नाज़ल की और उसके हर वार का तोड़ बता दिया। शैतान का पहला वार वसवसा होता है। वो दिल में ख्याल डालता है, ज़बान से कुछ कहलवाने की कोशिश करता है और अमल को बुराई की तरफ ले जाता है। वो कभी हसद पैदा करता है, कभी गुरूर, कभी शहवत, कभी लालच, कभी हसरत। वो इंसान को खुद से बदगुमान करता है और अल्लाह से दूर। वो चाहता है कि इंसान मायूस हो जाए, नेकी से भागे, बुराई को मामूल समझे और गुनाह को फैशन बना दे। यही इसकी चालाकी है। शैतान हमेशा सामने नहीं आता। वो छुप कर वार करता है। इसका तरीक़ा चुपके से दिल में ख्याल डालना है। जैसे ही कोई इंसान अल्लाह की तरफ माइल होता है, नेकी की तरफ बढ़ता है, तौबा करता है, नमाज की पाबंदी करता है, कुरान की तरफ आता है तो शैतान चीख पड़ता है। वो कहता है, इसे कैसे वापस लाऊं? फिर वो दुनिया की ज़ीनतें इसके सामने लाता है, इसे दुनिया की फ़िक्र में डालता है, वक्त का ज़िया करवाता है, कभी सुस्ती, कभी नींद, कभी मशगूलियत का बहाना बनाता है। वो चाहता है इंसान अल्लाह से गाफिल हो जाए। शैतान की सबसे बड़ी चाल ये है कि वो बुराई को खूबसूरत बनाकर पेश करता है। वो ज़िना को मोहब्बत का नाम देता है, चोरी को मजबूरी, झूठ को चालाकी, सूद को तिजारत और गुनाह को तरक्की। वो चाहता है कि इंसान बुराई को बुराई ना समझे बल्कि ज़िंदगी का हिस्सा मान ले। वो चाहता है कि ज़मीर सो जाए, आंखें अंधी हो जाएं, दिल मुर्दा हो जाए। और जब इंसान इतना डूब जाता है कि वापसी का दरवाज़ा बंद नज़र आए तो वो कहा लगाता है और कहता है, अब तो मेरा हो चुका। मगर अल्लाह का बंदा कभी शैतान का नहीं हो सकता जब तक वो खुद ना चाहे। रब ताला ने कुरान में फरमाया, बेशक मेरे बंदों पर तेरा कोई जोर नहीं। यानी शैतान सिर्फ उन पर गालिब आ सकता है जो खुद इसके पीछे चलें, जो अल्लाह से गाफिल हों, जो तौबा ना करें, जो नेकी को छोड़ दें। मगर जो बंदा हर बार गिरता है मगर उठकर अल्लाह से माफ़ी मांगता है, जो अपने रब के सामने रोता है, जो तौबा करता है, जो कुरान पढ़ता है, जो नमाज कायम करता है, इस पर शैतान की कोई चाल कामयाब नहीं होती। शैतान सिर्फ नफ्स पर काबू पाकर कामयाब होता है। जब इंसान का नफ्स कमज़ोर होता है तो शैतान आसानी से हमला करता है। नफ्स की ख्वाहिशात को बढ़ाता है, दुनिया की लज़ातों को आगे रखता है और आखिरत को पीछे। वो कहता है, अभी जवानी है, बाद में तौबा कर लेना। अभी वक्त है, बाद में नेक बन जाना। लेकिन वो ये नहीं बताता कि मौत कभी वक्त देकर नहीं आती, तौबा का दरवाज़ा कब बंद हो जाए कोई नहीं जानता। शैतान की सबसे ख़तरनाक चाल ये है कि वो इबादत गुजार को भी शिकार करता है। वो उसे रियाकारी में डाल देता है, दिखावा, गुरूर और तकब्बुर में। वो कहता है, तो बहुत नेक है, तो दूसरों से बेहतर है। वो अल्लाह की इबादत को अपनी बड़ाई का ज़रिया बना लेता है और यूं इबादत भी इसके खिलाफ हजरत बन जाती है। यही वजह है कि उलमा फरमाते हैं, सबसे ज़्यादा खौफ उस शख्स को होना चाहिए जो नेकी करता है, क्योंकि शैतान इस पर भी वार करता है। अब सवाल ये है कि शैतान की इन चालों का तोड़ किया है, उनका इलाज किया है। अल्लाह ने अपने बंदों को बेसहारा नहीं छोड़ा। कुरान व हदीस में हर वार का तोड़ मौजूद है। सबसे पहले तो तौहीद पर मजबूत यकीन, इखलास और अल्लाह से ताल्लुक़ कायम करना ज़रूरी है। जब दिल में अल्लाह का खौफ होता है, अल्लाह की मोहब्बत होती है, तो शैतान की चालें कमज़ोर हो जाती हैं। नमाज शैतान के वार का सबसे बड़ा हथियार है। 5 वक्त की नमाज दिल को साफ करती है, नफ्स को काबू में रखती है और इंसान को अल्लाह से जोड़ती है। जो बंदा नमाज का पाबंद होता है, शैतान इस पर आसानी से वार नहीं कर सकता। कुरान की तिलावत, ख़ासतौर पर सूरह अल बक़रा, शैतान को घर से भगा देती है।
حدیث میں ہے کہ جس گھر میں سورہ البقرہ کی تلاوت ہوتی ہے وہاں شیطان نہیں ٹھہرتا۔ صبح و شام کے اذکار، مسنون دعائیں، خاص طور پر آیت الکرسی، سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ اخلاص اور دیگر اذکار شیطان کے خلاف مضبوط قلعہ ہیں۔ یہ ورد صرف زبانی نہیں بلکہ دل سے ہونا چاہیے۔ ہر کام سے پہلے بسم اللہ کہنا بھی شیطان کے وار سے بچاتا ہے۔ کھانے سے پہلے، گھر میں داخل ہوتے وقت، لباس پہنتے وقت، غسل کرتے وقت، ہر عمل کو بسم اللہ کے ساتھ کرنا چاہیے، کیونکہ شیطان بے حیائی پر خوش ہوتا ہے اور بسم اللہ سے بھاگتا ہے۔ صحبت کا بھی بڑا اثر ہوتا ہے۔ نیک لوگوں کی صحبت، علماء کی مجالس، اللہ والوں کے قریب رہنا شیطان کی چالوں کو کمزور کرتا ہے، جبکہ بری صحبت، گناہ گار دوست، بدکردار محفلیں، انٹرنیٹ پر فحشہ مواد، موبائل میں بے حیائی، یہ سب شیطان کے ہتھیار ہیں۔ ان سے بچنا فرض ہے، کیونکہ جو خود کو ان میں جھونک دیتا ہے وہ شیطان کے ہاتھوں کا کھلونا بن جاتا ہے۔ شیطان ہمیشہ مایوسی پھیلاتا ہے۔ وہ کہتا ہے، اب توبہ قبول نہیں ہوگی، تو بہت گناہ گار ہے، اللہ تجھے معاف نہیں کرے گا۔ مگر اللہ قرآن میں فرماتا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، بے شک اللہ تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ یہ آیت شیطان کے منہ پر تمانچہ ہے۔ ہر گناہ چاہے کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، اگر سچے دل سے توبہ کی جائے تو اللہ معاف کر دیتا ہے، اور یہی سب سے بڑا توڑ ہے شیطان کی چالوں کا۔ شیطان وہ مخلوق ہے جسے اللہ تعالیٰ نے آگ سے پیدا کیا، اور جس نے انسان کی تخلیق کے وقت اللہ کی نافرمانی کر کے اپنے لیے ہمیشہ کی لعنت کو خرید لیا۔ اس کی ضد، حسد اور غرور اتنا شدید تھا کہ اس نے اپنے خالق کی بات ماننے سے انکار کر دیا، اور آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کرتے ہوئے اس نے اعلان کیا کہ وہ قیامت تک بنی آدم کو گمراہ کرے گا۔ اس نے کہا کہ وہ انسانوں کو ان کے آگے، پیچھے، دائیں بائیں سے گھیر لے گا اور ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہ پائے گا۔ اسی وقت سے انسان اور شیطان کے درمیان ایک کھلی جنگ جاری ہے، جو روز اول سے قیامت تک چلتی رہے گی۔ یہ جنگ تلواروں، بندوقوں یا ہتھیاروں سے نہیں، بلکہ دلوں، دماغوں اور اعمال پر چلتی ہے۔ شیطان کا سب سے بڑا ہتھیار وسوسہ ہے۔ وہ دل میں خاموشی سے ایسا خیال ڈالتا ہے کہ انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ وہ کس طرف کھینچا جا رہا ہے۔ وہ نیکی کو روکنے، گناہ کو آسان بنانے اور نفس کو ہوا دینے میں ماہر ہے۔ اس کی چالاکی، مکارانہ انداز اور محض وسوسہ کے ذریعے گمراہی پھیلانے کی صلاحیت انسان کو دھوکہ دے دیتی ہے۔ وہ کبھی انسان کو گناہ میں دھکیلتا ہے تو کبھی نیکی کروا کر ریاکاری میں مبتلا کر دیتا ہے۔ شیطان انسان کے ہر لمحے پر نگاہ رکھتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ کب انسان کمزور ہے، کب غمزدہ ہے، کب خوشی میں بے قابو ہے، کب نفسیاتی دباؤ میں ہے۔ وہ موقع کا انتظار کرتا ہے اور جیسے ہی انسان کسی بھی کمزور لمحے میں آتا ہے، وہ حملہ کر دیتا ہے۔ کبھی وہ کہتا ہے، تم سے کچھ نہیں ہوگا، تم بہت گناہگار ہو، تمہاری عبادت اللہ قبول نہیں کرے گا۔ کبھی کہتا ہے، تم بہت نیک ہو، باقی سب سے بہتر ہو، تم پر فخر کرو۔ اس طرح وہ یا تو مایوسی میں ڈالتا ہے یا غرور میں۔ دونوں صورتوں میں وہ کامیاب ہوتا ہے۔ شیطان کا دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ وہ انسان کو دنیا کی رنگینیوں میں الجھا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ دنیا ہے ہی انجوائے کرنے کے لیے، زندگی ایک بار ملتی ہے، خوش ہو کر جیو، جو دل چاہے کرو، بعد میں توبہ کر لینا۔ وہ انسان کو یہ نہیں دکھاتا کہ موت اچانک بھی آ سکتی ہے، توبہ کا دروازہ بند بھی ہو سکتا ہے، اور زندگی کی مہلت ختم ہو سکتی ہے۔ وہ انسان کو لمبی امیدوں میں مبتلا کرتا ہے اور یوں اسے غفلت کی نیند سلا دیتا ہے۔ شیطان کی چالوں کا سب سے خطرناک پہلو یہ ہے کہ وہ حق کو باطل اور باطل کو حق بنا کر دکھاتا ہے۔ وہ زنا کو محبت کا نام دیتا ہے، سود کو کاروبار، جھوٹ کو سیاست، شراب کو سوشل لائف، ناچ گانے کو تفریح اور بے حیائی کو آزادی۔ انسان ان سب چیزوں کو معمولی سمجھ کر کرنے لگتا ہے، اور آہستہ آہستہ دل سے گناہ کی نفرت ختم ہو جاتی ہے۔ جب ضمیر خاموش ہو جائے تو سمجھ لو کہ شیطان کامیاب ہو چکا ہے۔ شیطان کی چال صرف گناہ پر اکسائے بغیر مکمل نہیں ہوتی، بلکہ وہ گناہ کے بعد انسان کو مایوسی میں بھی دھکیلتا ہے۔ وہ کہتا ہے، تم اتنے گناہ کر چکے ہو، اب توبہ کا کیا فائدہ؟ اللہ تمہیں معاف نہیں کرے گا، تم جہنمی ہو چکے ہو۔ یہ اس کی بہت بڑی چال ہے، کیونکہ قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اگر بندہ سچے دل سے توبہ کرے۔ شیطان چاہتا ہے کہ انسان اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جائے، کیونکہ مایوسی ہی کفر کی طرف لے جاتی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے شیطان کے ہر وار کا توڑ بھی رکھا ہے۔ سب سے پہلا توڑ یہ ہے کہ بندہ اخلاص کے ساتھ صرف اللہ کی عبادت کرے، اس پر توکل کرے اور اس کے سوا کسی سے امید نہ رکھے۔ قرآن میں آیا ہے کہ جو میرے مخلص بندے ہیں ان پر شیطان کا کوئی زور نہیں۔ اخلاص شیطان کے حملے کا سب سے بڑا دفاع ہے۔
नमाज एक ऐसा क़िला है जिसमें शैतान दाखिल नहीं हो सकता। 5 वक्त की नमाज खुसूसन खुशू व खुजू के साथ अदा की जाए तो दिल से गुनाह का ज़ंग उतरने लगता है और शैतान दूर होता चला जाता है। कुरान की तिलावत ख़ासतौर पर सूरा अल-बक़रा, आयत अल-कुर्सी, सूरा फ़ल्क़ और सूरा नास ऐसे हथियार हैं जो शैतान को दूर भगाते हैं। सुबह व शाम के अज़कार, मसनून दुआएं, हर काम से पहले बसम अल्लाह पढ़ना शैतान के लिए दरवाजे बंद कर देता है। शैतान की एक बड़ी चाल ये है कि वो इंसान को बेहयाई और फहाशी की तरफ ले जाता है, ख़ासतौर पर जदीद दौर में सोशल मीडिया, फिल्में, ड्रामे, गाने और फहशा मवाद के ज़रिए। वो कहता है कि ये सिर्फ एंटरटेनमेंट है, मगर हकीकत में ये रूहानी जहर है जो दिल को मुर्दा कर देता है। ऐसे मवाद से बचना, नज़रें नीची रखना, दिल को पाक रखना और हया का दामन थामे रखना न सिर्फ ईमान का हिस्सा है, बल्कि शैतान के वार से बचने की दीवार भी है। शैतान हमेशा तन्हाई में वार करता है, इसलिए नेक सोहबत इख्तियार करना, उलमाए दीन की मजालिस में जाना, कुरान व सुन्नत का इल्म हासिल करना और दीनी माहौल में रहना इंसान को मजबूत करता है। वो चाहता है कि इंसान तन्हा रहे, गमज़दा हो, नफ्स पर काबू ना रख सके और उस वक्त वो हमला करता है। लेकिन अगर इंसान अपने रब से जुड़ा हो तो वो हर चाल को पहचान लेता है।